सूरह कमर यौ सलिख्तम आयत दे विश्तम सिफारा दा। सूरह कमर की इस बात द क़यामत कई और द अज़ाब पिंज़ नमूनी ज़िक्र कई। नूह अलैहिस्सलाम कौम तबाह को ज़कच नाफरमानु, आदियान द लूत अलैहिस्सलाम कौम नाफरमानु तबाशु, समूदियान द सालेह अलैहिस्सलाम कौम नाफरमानु तबाशु। उस दिजेना बला नमूना द अज़ाब ज़िक्र कई द फ़िरऔनियानु कि मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम वर्तरावले। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह गणे मुअजिज़े वर्कड़े वे नह मुअजिज़े, फ़िरऔनियानु द टूल मुअजिज़ो इनकार कड़े तो अल्लाह वी माऊनी वल और ज़मानी वल संगौ अख़ज़ अज़ीज़ दानी वल द ढेर ज़रूर बादशाह मुक़्तदिर द कुदरत और ताकत खावन। वलक़द जाअ आल फ़िरऔन अन्नुज़ुर, यक़ीनन रागलियु फ़िरऔनियानु ता आल फ़िरऔन ताबेदारो द फ़िरऔन ता अन्नुज़ुरु पैगम्बरान रागलियु खुदवा पैगम्बरानु मूसा अलैहिस्सलाम और दाग़ मलगरे मुआविन हारून अलैहिस्सलाम। अन्नुज़ुर जमع रावड़ा द यौ पैगम्बर मनल द टोलो मनल दी, द यौ नाफरमानी द टोलो नाफरमानी दा। वलक़द जाअ आल फ़िरऔन अन्नुज़ुर, यक़ीनन रागलियु फ़िरऔनियानु ता अंबिया कज़्ज़बू बिआयातिना कुल्लिहा, नुती इनकारो को ज़मा द दलाइल टोलो टोल मुअजिज़े दी रद कड़ी दागे इनकार हो। फ़अख़ज़नाहुम नुमाउ निवल अख़्ज़ अज़ीज़िन निवल द ज़रूर गालिब मुक़्तदिर खावंद कुदरत ताकत। अकुफ़ारुकुम खैरुम मिन उलाइकुम अम लकुम बराअतुन फ़िज़्ज़ुबुर। ए द मक्की काफिरो मुशरिको, ए द दी ज़मानी काफिरो तासु गन ढेर ज़्यादा हो रहे बुखारो काफिरानो ना अगी तासु न ज़्यादा ज़रूर हो, माल की दर न ज़्यादा हो, अलवाद की दर न ज़्यादा हो, मुट्ठों की ताकत की दर न ज़्यादा हो, उमर की तासु न ज़्यादा हो, स्ताब पिंज़ शपक फुट अक़दी दागीश पेता गज़ अक़दो, स्ताब शपेता अतिया का उमरी दागी पसऊन उमरो तब द खावरे कोठी के उसी की आगे गुरुनों की लोई कमरों की भाई जान लजे जोड़ो नुची आगे अल्लाह हलाक करल तबाह बर्बादी करल तासु तबाकोल सगरान होने दी। अकुफ़ारुकुम खैरुम मिन उलाइकुम, आया कुफर तासु वरदे द मखकिनु काफिरुना तासु का निजात हो रहे कि आगा में हलाक करल तासु से चीज़ नहीं। अम लकुम बराअतुन फ़िज़्ज़ुबुर, याश्तदे तासुला खलासे द अज़ाबना फ़िज़्ज़ुबुरी को पुखानी किताबों की तासु जान सर गने से रसीदरा वड़े दे तासुला अल्लाह गने से चिट दर करे दे तासु बा अज़ाब न बरशे पुखानी मस्वजी तासु बनस वदे। अकुफ़ारुकुम खैरुम मिन उलाइकुम, आया कुफर तासु वरदे द मखकिनुना याश्तदे तासुलरा खलासे द अज़ाब ना पुख्वानी किताबों की। अम यक़ूलून नहनु जमीउन मुंतसिर, बल्कि वही दा काफिर द मक्की मुशरिक नहनु जमीउन मंग यौ गुंडयु मंग यौ टोलगे यु ज़रूर मुंतसिरुन बदला बवाखलू। अबू जहल ला खबर कड़ेवा नहनु जमीउन मुंतसिर मंग यौ जमात यु बदला बवाखलू। सयुहज़मुल जमउ व युवल्लून अद्दुबुर, अल्लाह वो ज़रदा ची शिकस्त बहुखरी दगा टोलगे व युवल्लून अद्दुबुर औ पशा बावड़ी पशा व युवल्लून अद्दुबुर वावड़ी बा पशागानो। बल साअतु मौइदुहुम, बल्कि क़ियामत लोज शवेदे तीसरा वस्साअतु अदहा व अमर,
او قیامت ډیر زیات هیبتناک دی و امر ډیر تریخ دی والساعة ادها قیامت ډیر زیات هیبتناک دی و امر ډیر زیات تریخ دی ان المجرمین فی ضلال وسعر یقینا مجرمان کافر منافق بېمان فی ضلال په گمراهی کې دي وسعر په لیونتوب کې دي یا فی ضلال په گمراهی کې دي دنیا کې وسعر په لمبو دور کې به آخرت کې یوم حغرز یسحبون چراغ کله بشی فی النار بور جهنم کی علی وجوههم بمخن باندې لاسونه خو به تللی شوی او د مخونو په خوا به الله فرشتي جهنم دراکې او دې ته به ویل شي ذوقوا مسقي مس سقر خوند عذاب مس سقر ذائقه دور سفر د جهنم یو نوم دی ذوقوا مسقي دو عذاب خو څوک سکل نشي یعنی داغه درد مسقي داغه تکلیف محسوس کړي ذوقوا مس سقر مسقي خوند جهنم د عذاب ان كل شيء خلقناه بقدر یقینا ما ہر شے پیدا کړی دی اندازې سره ان كل شيء خلقناه ہر شے ما پیدا کړی دی بقدر اندازې سره دا هر شی اندازه ما سره ده چاله به څومره عمر ورکوم څومره به رزق ورکوم دا هر شی اندازه ما سره ده نن انسان دومره بی عقل دی د میګی نه اعلان دی عقل کار نه کوي هغه میګی چې سليمان عليه السلام ته ویلیو چې زما خوراک زیات کا او زما عمر زیات کا سليمان عليه السلام ورته وی شي غواړي زما بادشاہي مانه وخته شي نو دوی میګی ورته وی چې زه خو زما یو خوراک زیات کا کيوان وړه ده نو دوی کا او که زما عمر یو کال دی نو دو کال کا سليمان عليه السلام دا خو نه شکو نه د خوراک زیاتول شم نه د عمر زیاتول شم والله هر شی ما پیدا کړی دی او اندازې سره د هر شی ما سره یو اندازه ده وما امرنا ند امر زما الا واحده مگر یو دی کلمح بالبصر بشان درب دسترګي وما امرنا ند امر زما د قیامت الا مگر واحده یو شویلایدا کلمح بالبصر بشان درب دسترګي دسترګي رب کې بشویلې واله شي او قیامت براشي ولقد اهلكنا اشياعكم يقينا ما هلاك کړی دي اشياعكم ملګری استاسو اشياعكم استاسو وندي خلق فهل من مدكر واشتد پد وستون کې وكل شيء هر یو شی هر یو کار هر یو عمل فعلوه چکئی مخلوق امیلرا فی الزبور نکل شوی دے پا کتابونو زڑو کی دا انسان ہر عمل ہر کار ہر شے چکم مخلوق کم شے کم کار گئی نو دا نکل کی گی دا اللہ علم کی لکھ دے دا انسان اعمال نامے کی لکھ دے فرشتوں سر لکھ دے وكل شيء هر یو شی هر یو عمل فعلوه چکی دیر مخلوق فی الزبور لکل شوی دے کتابونو صحیفوں کی وكل صغیر و کبیر مستتر ہر یو وڑو کے اولوے لکھتے لکل شوی دے ان المتقین فی جنات و نہر یقینا متقیان پرہیزگار فی جنات بباغنو کی بئی و نہر اولو چنو کی بئی فی مقعد صدق بمجلس رشتین کی بئی فی مقعد صدق بمحفل مجلس رشتین کی بئی عند ملیک پسند بادشاہ ملیک دیر لوی بادشاہ مقتدر خاوند طاقت قدرتنو